नाज़रीन, बिलावल भुट्टो जरदारी से एक गारंटी मांगी जा रही है। कहा जा रहा है कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ और इमरान खान इनको इकट्ठा बिठाने की तैयारियां की जा रही हैं और ये मीटिंग अरेंज कर रहे हैं बिलावल भुट्टो जरदारी साहब। क्या बिलावल भुट्टो जरदारी ऐसी कोई गारंटी देगा? क्या इमरान खान नवाज शरीफ साहब के साथ बैठने को तैयार हैं भी या नहीं? नाज़रीन, बहुत बड़ी कहानी है जो सुनाएंगे हम आपको आज के प्रोग्राम में सबूतों के साथ। इसके साथ ही साथ रात को 2 बजे इस्लामाबाद की सड़कों पे काली वर्दी में मलबूस और वीगो डाले वाले कौन हैं जो मुख्तलिफ लोगों को अगवा कर रहे हैं। कल रात भी इस्लामाबाद से एक सहाफ़ी का अगवा हुआ। वो सहाफ़ी कौन है, उसको किसने उठाया और ये जो ग्रोह है ये चुन चुन के लोगों को क्यों उठा रहा है, इसके हकायक भी जानेंगे हम आज के प्रोग्राम में। और इसके साथ नाज़रीन, सबसे बड़ी खबर, और वो खबर ये है कि जनरल फैज़ हमीद साहब को इमरान खान के खिलाफ वादा मुआफ़ गवाह बनने की पेशकश की गई, लेकिन जनरल फैज़ हमीद ने इनकार कर दिया। ये भी एक बहुत सनसनीखेज कहानी है। ये कहानी क्या है ये भी हम सुनाएंगे हम आपको आज के प्रोग्राम में। नाज़रीन, प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं। सबसे पहले आज की सबसे बड़ी खबर ये है, राना सनाउल्लाह साहब, हुकूमत और मौजूदा जो ताकतवर हलके हैं वो ये चाहते हैं कि किसी ना किसी तरह से इमरान खान को सिस्टम में शामिल किया जाए। लेकिन किया कैसे जाए? बज़ौरे ताकत, यानी कि वो रिक्वेस्ट नहीं करना चाहते, कोई उसकी मिन्नत अल्लाह नहीं करना चाहते। वो ये चाहते हैं कि इमरान खान को डरा के सिस्टम का हिस्सा बना लिया जाए। यही वजह है कि कभी मुलाकातों पे पाबंदियाँ, कभी वकलात से मिलने पे पाबंदियाँ, कभी जो है वो इमरान खान के केसेस की लंबी लंबी तारीखें डाल देना, ये सारे हीले बहाने हैं। अब हुआ क्या है? हुआ ये है कि राना सनाउल्लाह साहब ने कहा, उन्होंने कहा जी कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब, ये जो बलोचिस्तान का मामला है, पाकिस्तान की सलामती सिक्योरिटी की जो सूरत हाल है, उस पर किरदार अदा करने को तैयार हैं। लेकिन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब पहले हमसे ये वादा करें कि वो पाकिस्तान तरीके इंसाफ को भी इस धारे में लेकर आएंगे और हमारे साथ उनको बिठाएंगे। नाज़रीन, हुआ क्या? हुआ कुछ यूँ कि जो पिछली जो मीटिंग हुई है, मैंने खबर दी थी, ये ब्रेकिंग न्यूज़ दी थी मैंने आपको, कि उसको लेके हुकूमत की इंतहाई खिंचाई हुई है। उसके ऊपर ना ही तो ताकतवर हल्के खुश हैं और ना ही इत्तेहादी जमातें खुश हैं। खुशी होती भी कैसे जब सलामती का, जब अमन व अमान की सूरत हाल का, जब पाकिस्तान की सालमियत का कोई मसला होता है तो वो अनटिल अनलेस, जब तक सारी सियासी जमातें और सबसे बड़ी सियासी जमात यानी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उसमें शामिल ही नहीं होगी, तो उस मीटिंग का, उस एजेंडे का, उस इकट्ठ का क्या, उसका जो है वो आप कह लें कि उसकी कोई हकीकत नहीं होगी, उसकी कोई पावर नहीं होगी, कोई स्ट्रेंथ नहीं होगी। यही वजह है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, बिलावल भुट्टो जरदारी, वो इस चीज़ को लेकर बड़े परेशान थे। उन्होंने कहा देखें जी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को भी शामिल करें। नाज़रीन, ये क्या है? ये अवाम को एक तरफ से चकमा देने के लिए ये सारा ड्रामा किया जाता है। अगर ये लोग वाकई सीरियस होते, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, तो फिर इनको ये चाहिए था। उस दिन तो पीटीआई ने बड़ी छोटी सी शर्त रखी थी। उन्होंने कहा था हमें इमरान खान के साथ मुलाकात करवा दी जाए, हम इमरान खान के साथ एसओपीज तय कर लेते हैं कि हमने कमेटी में बैठ के क्या बातें करनी है। लेकिन इन्होंने तो मुलाकात ही नहीं करने दी। नाज़रीन, मैं आपको ये खबर दे रहा हूं कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून कभी भी ये नहीं चाहेगी कि इमरान खान सिस्टम का हिस्सा बने, इमरान खान किसी धारे में आ जाए। यही राना सनाउल्लाह साहब है जो कल कह रहे थे कि 2024 के इलेक्शन में हमने किसी से मोहब्बत नहीं की, बल्कि हमें किसी की बेवफाई का समर मिला है। यानी कि इशारा इमरान खान की जानिब था कि इमरान खान और एस्टेब्लिशमेंट की आपस में ठन बन गई और जिसकी वजह से पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो है वो बेनिफिशियरी ठहरी। लेकिन नाज़रीन, ये मैं आपको खबर दे रहा हूं कि हालात जो हैं वो मुल्क के आहिस्ता आहिस्ता किसी के भी कंट्रोल में नहीं रहे। देयर वाज अ टाइम जब ये मियां नवाज शरीफ साहब की कोई वर्थ थी, मियां नवाज शरीफ साहब की कोई वैल्यू थी। और पहली बात तो ये है कि आप इमरान खान से तो पूछ लें क्या वो नवाज शरीफ साहब के साथ बैठने को तैयार है। फिर आप उन बलोच रहनुमाओं से पूछ लें क्या वो नवाज शरीफ की बात मानने को तैयार हैं। पहली बात तो ये है कि क्या नवाज शरीफ साहब के पास इतनी पावर है, इतनी स्ट्रेंथ है कि वो फैसला करेंगे और उसके ऊपर मनोवन अमल होगा? क्या अदालतें उनकी बात मानेंगी? क्या ताकतवर हल्के उनकी बात मानेंगे? मियां नवाज शरीफ साहब तो अपनी सीट खुद हारे हुए हैं डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा से, तो उनकी वर्थ कहाँ पे है? नाज़रीन, चीज़ें सिंपल नहीं है। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की ये ख्वाहिश है कि एक तरफ तो वो पूरे का पूरा इक़्तिदार का मज़ा भी लें, यानी कि हुकूमत में रहें। सदर उनके वालिद साहब हैं, गवर्नर उनके पास 2 सूबों के गवर्नर हैं, 2 सूबों की उनके पास चीफ मिनिस्टरशिप है। और भाई पूरे के पूरे आप हुकूमत में शामिल हैं मिस्टर बिलावल भुट्टो जरदारी साहब। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ये कहते हैं ना हम हुकूमत में हैं ना हम अपोजिशन में हैं, तो भाई फिर आप कहाँ पे हैं? बता दें, आप आवाम को बताएं कि आप कहाँ पे हैं। नाज़रीन, ये कुछ भी नहीं, ये सिर्फ और सिर्फ आवाम को बेवकूफ़ बनाने के लिए ये जो 2 सियासी जमातें हैं इन्होंने मुल्क का बेड़ा गर्क किया है, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी।
یہ چاہتے کیا ہیں؟ یہ چاہتے ہیں کہ ایک پارٹی اقتدار میں رہے، دوسری اپوزیشن میں رہے، اور یہ تو پی ٹی آئی کو اپوزیشن میں بھی نہیں دیکھنا چاہتے دونوں جماعتیں. تو کس طرح سے ملک کو آپ آگے لے کے جائیں گے؟ ناظرین، واقعی جو معاملات ہیں، صورتحال ہے، وہ اس نہج پہ پہنچ چکی ہے کہ عمران خان کو سسٹم میں لائیں. ایک اور بریکنگ نیوز، آج کی سب سے بڑی خبر یہ ہے کہ نصرت جاوید صاحب جو کہ پاکستان کے سینئر جرنلسٹ ہیں، انہوں نے کہا کہ فیض حمید صاحب کو عمران خان کے خلاف وعدہ معاف گواہ بننے کے لیے گرفتار کیا گیا. انہوں نے حوالہ دیا وہ مسعود محمود جو کہ ذوالفقار علی بھٹو کے خلاف وعدہ معاف گواہ بنا تھا. انہوں نے کہا جی کہ ان سے مراد آپ سمجھ جائیں گے کنہوں نے. انہوں نے کہا جی انہوں نے اس لیے جنرل فیض حمید کو گرفتار کیا کہ بھینسیں بھینسوں کی بہنیں ہوتی ہیں. تو یہ سوچا گیا کہ ہو سکتا ہے جنرل فیض حمید صاحب عمران خان کے خلاف اس ادارے کے لیے واقعی گواہی دے دیں. لیکن جب جنرل فیض حمید صاحب گرفتار ہو گئے اور سارا انہوں نے چیزوں کو فیس کر لیا، تو اس کے بعد انہیں یہ اندازہ ہوا کہ اگر میں وعدہ معاف گواہ بن بھی گیا تو میرا عبرت ناک انجام ہونے والے. اس لیے انہوں نے انکار کر دیا اور عمران خان کے خلاف وہ وعدہ معاف گواہ نہیں بنے. تو ناظرین، یہ ہے صورتحال. صبح اٹھیں، حکومت، طاقتور حلقے، عدالتیں، یہ پورے کا پورا نظام عمران خان کو کیسے کنٹرول کرنا ہے. چینی مہنگی ہو گئی، عمران خان کو کیسے کنٹرول کرنا ہے. پیٹرول مہنگا ہو گیا، عمران خان کو کیسے کنٹرول کرنا ہے. اور مہنگائی بڑھ گئی، عمران خان کو کیسے کنٹرول کرنا ہے. ہاسپٹل میں دوائیاں نہیں ہیں، یہاں پہ بے روزگاری ہے، بد امنی ہے، دھماکے ہو رہے ہیں، بلوچستان میں ٹرین اغوا ہو گئی، عمران خان کو کیسے کنٹرول کرنا ہے. یار آپ اس قوم کے ساتھ ظلم نہیں کر رہے، آپ نے تو انتہا کر دی ہے اس قوم کے ساتھ ظلم کرنے کی. ناظرین، اب یہ وقت آن پہنچا ہے کہ جو طاقتور حلقے ہیں انہیں ہی یہ ڈیسائیڈ کرنا ہوگا کہ یہ سسٹم کس طرح سے چلانا ہے. یہ جو پرو ہائیبرڈ نظام تھا یہ بری طرح فلاپ ہو چکا ہے، اور یہ جو دو سیاسی جماعتیں ہیں یہ دیمک کی طرح چمٹی ہوئی ہیں اس پورے کے پورے نظام کو. اسلام آباد میں کالی گاڑیوں میں، کالی وردیوں میں ملبوس جو گروہ ہے، انہوں نے صحافی وحید مراد کو اس کے گھر سے اغوا کر لیا. وحید مراد نے ایک پروگرام میں، اس کا کلپ وائرل ہوا ہے جس میں وہ ایک ریٹائرڈ جرنیل سے کچھ سوال پوچھے ہیں. ناظرین، یہ بہت بڑی کہانی ہے. اچھا، میں نے جب سورسز سے پتہ کیا، اس میں ISI IB قطعاً انوالو نہیں ہوتی، بالکل بھی نہیں ہوتی. یہ کیا جا رہا ہے؟ صرف اور صرف اداروں کی ساکھ کو متاثر کرنے کے لیے یہ کچھ اور لوگ ہیں. اب یہ کون لوگ ہیں؟ یہ پتہ چلانا اور ثبوت پیش کرنا یہ بھی اداروں کا کام ہے. یار آپ اپنی جان چھڑوائیں. آپ کیوں ان لوگوں کا گند اپنے اوپر ڈال رہے ہیں؟ آپ ان کو لافظ کہیں بھائی اپنا گند آپ خود اٹھاؤ. یہ کچھ بھی نہیں ہے. ناظرین، میں آپ کو دوبارہ پھر یہ ثبوتوں کے ساتھ بتا رہا ہوں کہ یہ جو لوگ بھی یہ کاروائیاں کر رہے ہیں نا، رات گئے اندھیروں میں، یار ISI نے IB نے اگر کوئی کاروائی کرنی وہ دن میں کر سکتے ہیں. ڈرتے ہیں کیا وہ کسی سے؟ لیکن اس طرح کی کاروائیاں IB ISI نہیں کرتی. یہ کس کا کام ہے؟ اب یہ چاہیے کہ یہ انویسٹیگیشن ہو، عدالت میں ساری جو ہیں وہ ثبوت پیش ہوں. وحید مراد کی جو ہیں ساس ہیں وہ پہنچ گئی ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ، اور انہوں نے کہا جی کہ میرے داماد کو بازیاب کروایا جائے. ساتھ میں ایک اور بھی تھا، ان دوست تھا، اس بیچارے کو مارا بھی گیا اور اس کے موٹر سائیکل کو گرا دیا گیا، دھکے دھکے دیے گئے. آج صحافی کمیونٹی بڑی جو ہے وہ پریشان ہے. ناظرین، یہ کوئی ہے جو نہیں چاہتا کہ پاکستان میں امن و امان قائم ہو. ایک دو صحافی آلریڈی جو ہیں وہ یہاں پہ کسٹڈیز میں ہیں، پکڑے ہوئے ہیں، ان کو نہیں چھوڑا جا رہا. یہ سارا کچھ جو بھی کر رہے ہیں نا، یہ پری پلانڈ ہے پاکستان کے حالات خراب کرنے کے لیے. اس کا نقصان پاکستان کو ہے اور کسی کو نہیں. ناظرین، عمران خان ارریلیونٹ نہیں ہے، میں نے آپ کو ثبوتوں کے ساتھ بتا دیا. عمران خان طاقتور ہے، عمران خان کے گرد ساری کی ساری سیاست گھومتی ہے. عمران خان ہی وہ بندہ ہے جو یہ سسٹم لے کے چلے گا اور اس کو بہتر کر سکے گا. اس کے علاوہ کوئی حل نہیں ہے. اس دعا کے ساتھ کہ اللہ اس ملک کا حامی و ناصر ہو، ہمارے معاملات ٹھیک ہو جائیں، عوامی مسائل حل ہوں، یہ دہشت گردی سے ہماری جان چھوٹے. اللہ حافظ.